बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पकी हुई 3 नरम खजूरें लेकर रात को 1 गिलास पानी में भिगो दें। सुबह इन खजूरों को अच्छी तरह हाथों से मसल लें कि खजूरों के रेशे पानी में हल हो जाएं। गुठलियाँ निकाल लें। मशरूबात तैयार है, इसको चुस्की चुस्की करके पिएं। सुबह नहार मुँह इस्तेमाल करें, चाहे दिन में 2 से 3 बार भी इस्तेमाल कर सकते हैं। रोज़ाना ताज़ा बनाकर खाएं क्योंकि 12 घंटों के बाद इसमें खमीर पैदा होता है। जिगर, मसाने की गर्मी, दिल दिमाग की हिद्दत, ख़वातीन और मर्दों के पोशीदा अमराज, हाथ पाँव की जलन, मैदे की तेज़ाबियत, असाबी ताकत के लिए ये खजूर का शरबत हैरत अंगेज़ चीज़ है। अगर बढ़ते हुए वज़न से परेशान हैं, रोज़ाना 1 चुकंदर उबाल कर खाएं। इसमें मौजूद अज़ा ना सिर्फ वज़न में कमी लाते हैं बल्कि इसमें फौलाद बाल गिरने से रोकते हैं। इसके इस्तेमाल से चेहरा भी निखर जाता है। पाँव के टखनों और पंजों में दर्द हो, सफ़ेद मूसली का बारीक पाउडर बनाएं। 1 चम्मच 1 कप दही में डालें। 24 घंटे में 1 बार खाएं। ये हड्डियों के दर्द में मुफीद है। ये कैल्शियम को फौरी तौर पर पूरा करता है। कान में दर्द रहता हो या कान से पानी चला जाए, कोई दवा इस्तेमाल करने की बजाय सिर्फ उल्टे पाँव चलने से पानी निकल जाएगा। रोगने ज़ैतून और रोगने गुल सफ़ेद अंडा हम वज़न मिक्स करके कान में चंद कतरे डालने से कान का दर्द ख़त्म हो जाता है। जीरे को पीसकर बालों में लगाने से बाल लंबे होते हैं। कलवंजी को दही में मिलाकर चेहरे पर लगाएं, चेहरे की झुर्रियाँ ख़त्म हो जाएंगी। दूध में हरीर का मुरब्बा डाल के पीने से मोटापा कम होता है। चिकनी जिल्द की सफाई के लिए 1 नींबू का रस और 1 खाने का चम्मच बेसन और 2 चम्मच अरके गुलाब मिलाकर मास्क तैयार कर लें। 10 मिनट के लिए चेहरे पर लगाएं और फिर धो लें। चेहरे की जिल्द निखर जाएगी। साबुन के ऊपर मक्खन लगा लिया करें, साबुन कम घुलता है। नहाने से कब्ल पानी में 1 फूल चमेली का भिगो दें। नहाने के बाद बदन से खुशबू आती रहेगी। रोटी खाने के बाद सेब का 1 टुकड़ा खा लेने से रोटी जल्दी हजम हो जाती है। रिज़्क के पीछे नहीं, राज़िक के पीछे भागना सीखिए। काले जौ 1 पाव, काले चने बुने हुए और छिलका उतरे हुए 1 पाव, ईरानी बादाम 1 पाव। इन सब चीज़ों को एक साथ पीस लें। 1 चम्मच सुबह नाश्ते के बाद और 1 चम्मच रात को खाने के बाद इस्तेमाल करें। शुगर बिल्कुल कंट्रोल में रहती है, इसमें किसी किस्म की कमज़ोरी नहीं होती। 1 चम्मच ताज़ा पिसे हुए धनिया को कप पानी में उबाल कर मिक्स करें। इसे ढाँप दें, तकरीबन 5 से 7 मिनट पकने दें, फिर छान लें और पी लें। धनिया से बनी हुई इस चाय का बाकायदगी से इस्तेमाल करने से गुर्दों के काम को मजबूत करने में मदद देगा। हज़रत अली ने फरमाया, कामयाबी हौसलों से मिलती है और अच्छे हौसले दोस्तों से मिलते हैं। अच्छे दोस्त मुकद्दर वालों को मिलते हैं और मुकद्दर इंसान खुद बनाता है। तोरी की सब्ज़ी ज़्यादा खाओ, बदन की जिल्द जवान रहेगी। हरी मिर्च रोज़ाना खाने से पट्टों के दर्द और तमाम दर्दों में मुफीद है। मुसलसल अगर कब्ज़ का शिकार हैं तो आपके गुर्दे फेल हो सकते हैं। नाखून मजबूत रखना चाहते हैं तो लहसुन रगड़ लिया करो, इससे नाखून जल्दी बढ़ जाते हैं। छोटे बच्चों को रात के वक्त जल्दी सुलाया करें क्योंकि बच्चों को दिमागी ग्रोथ रात को ही ज़्यादा होती है। ज़ख्म पर नीम का रस लगाने से आपका ज़ख्म जल्दी ठीक हो जाएगा। सुबह के वक्त नाश्ता ना करने से बदन में कमज़ोरी होना शुरू हो जाती है। रोज़ाना कलवंजी का इस्तेमाल करने से सफ़ेद बाल भी काले हो जाते हैं। 4 मगज़ का तेल सर पर लगाने से दिमाग तेज़ होता है, आंखों के लिए बेहतरीन है। प्याज खाने से खून पतला रहता है। पपीते के पत्तों का पेस्ट 2 हफ्तों तक मुसलसल इस्तेमाल करने से यरकान जैसी बीमारी आसानी से निजात मिल जाती है। नींबू पर नमक लगाकर दांतों पर मसलने से दांत सफ़ेद और मजबूत होते हैं। अदरक का रस घी में मिलाकर पीने से कमर का दर्द ठीक होता है। आंखों के सामने अंधेरा चाहता हो या चक्कर आते हों, सर की खुश्की हो या दिमागी कमज़ोरी या भूल जाने का मसला, नाक में सरसों का तेल लगाएं। नाक में सरसों का तेल लगाना जिस्म की सुस्ती, काहली, ढीलेपन को दूर करता है, निगाह को तेज़ करता है, गुब्बारा नुमा पेट तेज़ी से कम होता है। सर का दर्द हो, खाली पेट पानी पी लें, ऊपर से सेब खा लें। बदन में सुई चुभना जादू की निशानी है। जो बच्चे शरारतें करते हैं ये बच्चे ज़हीन होते हैं। नमाज मुकम्मल हो जाने के बाद दोनों हाथ चेहरे पर फेरने से चेहरे पर नूर आता है। बेतहाशा दौलत चाहते हैं, हमेशा तंदुरुस्ती चाहते हैं, लड़ाई झगड़े ख़त्म करके रोज़ाना सूरत रहमान पढ़ लिया करें। दिमागी काम करने वाले गोश्त कम इस्तेमाल करें। गर्मी में सर दर्द हो तो उसको ख़त्म करने के लिए बड़ी इलायची के दाने चबा लें। इसका कोई सानी नहीं, सर दर्द और भारीपन दूर हो जाएगा। गर्दन पर तेल लगाने से सुस्ती दूर होती है। नाक में तेल डालने से वज़न कम होता है। अगर आप सुबह का नाश्ता वक्त पर नहीं करते, कुछ ही दिनों में आपको तेज़ाबियत की शिकायत हो जाएगी। अजवाइन खाने वाला बंदा हमेशा जवान रहता है। खाना खाकर ज़ुबान के नीचे छोटी मक्खी का शहद रखने से जवानी हमेशा बरकरार रहेगी। तरबूज बदन की हड्डियों को कमज़ोर करने वाली बीमारियों के खिलाफ काम करता है।
ایک لیمبو پانی میں ابال کر پینے سے بدن کی تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے۔ شوگر کے مریض افراد لوبیا کی سبزی نہایت فائدہ مند ہے۔ کدو کا استعمال کرو، بلڈ پریشر نارمل رہے گا۔ واسی و کثرت سے پڑھنے والے کو اللہ تعالیٰ خوب رزق عطا کرتا ہے، علم میں اضافہ کرتا ہے، عمر میں درازی ہوتی ہے، ہر کام میں آسانی پیدا ہوتی ہے، عزت بے پناہ حاصل ہوتی ہے۔ کالے کپڑے پہننے سے دماغی کمزوری ہوتی ہے۔ اپنے محبوب بندے کے ساتھ رہنے سے آپ کا ڈپریشن کم ہو جائے گا۔ نہانے سے قبل کالا نمک چاکھ لو، بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا۔ شوگر سے بچنے کے لیے کسوری میتھی روزانہ استعمال کریں، بد ہضمی کے لیے مفید ہے۔ لیمبو پانی جسم کی گرمی کو دور کرنے میں مفید ہے۔ آلو بخارا کھانے سے جلد خوبصورت ہو جاتی ہے۔ کھانے کے فوری بعد سونے سے گریز کریں ورنہ معدہ کمزور ہو جائے گا۔ شلجم کی سبزی کھاؤ، بلڈ پریشر کنٹرول میں رہے گا۔ زیادہ چاول کھانے سے دمہ کی بیماری ہوتی ہے۔ آنکھ کا دکھنا اندھا ہونے سے محفوظ رکھتا ہے۔ ہاتھوں اور پاؤں کے غیر ضروری بالوں سے چھٹکارا پانے کے لیے ہلدی بہت مفید چیز ہے۔ اگر دانت ٹیڑھے ہو گئے ہیں، دانتوں پر روزانہ مسواک کریں، دانت سیدھے ہو جائیں گے۔ پودینے کو درد والی جگہ پر مسلنے سے درد ختم ہو جاتا ہے۔ دن کے وقت اگر ایک پیاز کھا لیا جائے، اس سے خون پتلا رہتا ہے اور خون کی روانی بہترین ہو جاتی ہے۔ کچا پیاز کھانے سے بلڈ پریشر کنٹرول میں رہتا ہے۔ ڈپریشن سے نجات کے لیے ثابت اسمگول 1 چمچ صبح نہار منہ، 1 چمچ عصر کے وقت دودھ یا پانی کے ساتھ پی لیں۔ اگر آپ اپنے معدے کو ٹھیک رکھنا چاہتے ہیں، کھانے کے بعد تھوڑا سا گڑ کھا لیں۔ دانت میں درد ہے، الائچی والی چائے پیا کریں، دانت کا درد فوری طور پر ٹھیک ہو جائے گا۔ جو دائیں کروٹ لے کر سوتا ہے، کمر کا درد نہیں ہوتا۔ کمر کا درد ہو تو سونف کے چند دانے دودھ میں ڈال کر پی لیا کریں۔ اگر رات کو نیند نہ آئے تو منہ میں چھوٹی الائچی رکھ لو، نیند پرسکون آئے گی۔ اگر مثانے کی کمزوری ہو جائے، پانی کا زیادہ استعمال کرنے سے مثانے کی کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ اگر جسم میں آئرن کی کمی ہو تو میتھی کے دانوں کا استعمال کریں، اس سے جسم میں آئرن کی کمی دور ہو جاتی ہے۔ امرود کے بیج کھاؤ، چہرہ صاف اور شفاف ہوگا۔ امرود زیادہ کھانے سے چہرے پر چمک آ جاتی ہے۔ نہار منہ سیب کھانے سے آنکھوں کے حلقے مٹ جاتے ہیں۔ لونگ کا دانہ منہ پر رکھ کر لینے سے مسوڑوں کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ کھانا کھا کر سو جانے سے طاقت میں کمی آتی ہے۔ بکری کا دودھ پینے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ پیٹ کی چربی بڑھ جائے تو چقندر کو کھا لیا کرو۔ شام کو مونگ پھلی مت کھاؤ، دمہ ہو جائے گا۔ چہرے پر پیاز کا عرق لگانے سے چہرے کے داغ دھبے دور ہو جاتے ہیں۔ بالوں کو سیدھا کرنا ہے، بالوں کو ایلو ویرا سے دھو لو۔ شام کو چاول مت کھاؤ ورنہ چربی بڑھ جائے گی۔ چاولوں کے دانے توے پر گرم کریں، اگر کچھ دیر میں دانے پگھلنا شروع ہو جائیں تو اچھے چاول نہیں ہیں۔ سوتے وقت اگر ہراٹے لینے کی عادت ہے، سونے سے پہلے نمکین پانی سے غرارے کاٹ لو۔ کچے مونگرے چبا لینے سے خواتین میں بانجھ پن کی بیماری نہیں آتی۔ قریب بیٹھ کر ٹی وی دیکھنے سے انسان جلدی بہرا ہو جاتا ہے۔ اگر ہاضمہ خراب ہو، لیمبو کا چھلکا چبانے سے ہاضمہ ٹھیک ہو جائے گا۔ ہری مرچ کا استعمال سانس کی تکلیف سے بچاتا ہے۔ جب بھی بھوک لگے فوراً کھانا نہ کھائیں بلکہ کچھ دیر ٹھہر کر کھائیں، اس سے جسم میں طاقت آتی ہے۔ جس گھر میں ہر جمعرات کو چراغ جلایا جاتا ہے، اس گھر میں نحوست کبھی نہیں آئے گی۔ روٹی کھانے کے بعد آم کھا لینے سے معدے کی جلن دور ہوتی ہے۔ سانولے رنگ کے لوگ کچا دودھ استعمال کریں، اس سے ان کی رنگت نکھر جائے گی۔ صبح نہار منہ دہی کھانے سے چہرے کی جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ سر میں شدید درد ہو، پالک نہ کھائیں، آپ کے سر کا درد مزید بڑھ جائے گا۔ روزانہ صبح کو اٹھ کر گھاس پر چلنے سے ڈپریشن سے نجات ملتی ہے۔ پیشاب رک رک کر آئے، دہی میں سبز مرچ ڈال کر کھاؤ، پیشاب روانی سے آئے گا۔ جو عورتیں حمل کے دوران زیادہ انار کھاتی ہیں، ان کی اولاد ذہین ہوتی ہے۔ جس گھر میں برگر کا درخت ہو وہاں رزق کی کمی نہیں آتی۔ جس کو اولاد کی خواہش ہو وہ اسی دن سے کشمش اور گری اچھی قسم کی لے کر کھانا شروع کرتے اور پانی مٹی کے کٹورے میں پیے۔ جس گھر میں صاف ستھرائی کا خیال نہیں رکھا جاتا وہاں رزق کی کمی ہونے لگتی ہے۔ اگر تم غلطی نہیں کرو گے تو کیسے پتہ چلے گا کہ کون تمہارے گرنے کا انتظار کر رہا ہے؟ بوڑھی عورت کے ہاتھ سے سر پر مالش کرواؤ، دماغ تیز ہو جائے گا۔ اگر مثانے میں گرمی ہو جائے، کھٹی چیزوں سے پرہیز کرو۔ جب کوئی مشکل وقت آئے یا قادر 41 مرتبہ پڑھیں، اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ مشکل حل ہو جائے گی۔ صبح کو انڈا کھانے سے معدہ صاف ہوتا ہے۔ سوکھی کھجور کھانے سے دماغ اور دل دونوں کو طاقت ملتی ہے۔ اکثر گرم چائے کا گھٹ بھر لینے سے زبان جل جائے، اس جلن کو دور کرنے کے لیے 2 کیلے کھا لیں۔ اچھے کپڑے کی پہچان ہے، کپڑے کو اچھی طریقے سے پانی میں ڈبو دیں، اس کا رنگ نکلنے لگے تو جان لیں یہ کپڑا اچھا نہیں ہے۔ اگر آپ بے روزگار ہیں، پریشان نہ ہوں، اول آخر 11 بار درود شریف کے ساتھ ایک تسبیح صبح اور شام سورۃ قریش پڑھیں، انشاءاللہ غیب سے مدد ہوگی، اچھا روزگار ملے گا۔
मैदे की गर्मी से जान छुड़वाने के लिए सौंफ वाला पानी पी लिया करें। नहाते वक्त जिस्म पर तेल लगाने से जिस्म की सुस्ती दूर होती है। गहरे रंग के कपड़े पहनने से औरतों को पसीना ज़्यादा आता है। अगर आपके हाथ और पाँव की जिल्द स्याह है तो सोने से पहले नींबू का रस लगाएं। जब दमे की शिकायत हो प्याज ज़्यादा इस्तेमाल करें। गन्ने का जूस पीने से पुरानी कब्ज़ खुल जाती है। इंसानी जिस्म में ताकत डालने का जादुई मेवा अखरोट है। अखरोट का हलवा खाने से हर किस्म की बदन की कमज़ोरी दूर होती है। ऐसी औरत कभी बूढ़ी नहीं होगी जिसका मर्द इसकी बार बार तारीफ करे।